साहब मरकजी नायब सदर मुस्लिम लीग नून साबिक वफाकी वजीर बैनुल अक़वामी अमूर और दिफा हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्रम साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, एक सीनियर हमास शख्सियत ने BBC को ये बताया है कि ग्रुप मुमकिना तौर पर डोनाल्ड ट्रंप के अमन मंसूबे को मुस्तरद कर देगा। ये भी बताया जा रहा है कि इसराइल के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ गर्दाना जा रहा है ये प्लान, ना कि फ़लस्तीनी अवाम के मुफादात का। साथ ही हमास के लिए भी अपने हथियारों को तर्क करना, छोड़ना और हैंड ओवर कर देना ट्रंप के मंसूबे की एक बड़ी अहम ये शर्त है। इसे भी मुमकिना तौर पे काबिल कबूल नहीं समझा जा रहा। इसके अलावा आप जानते हैं हमास के लिए एक अहम मसला ये भी समझा जाता है कि मंसूबा उनसे मुतालबा कर रहा है कि वो तमाम हॉस्टेजेस को हैंड ओवर कर दें, जिससे उनकी वाहिद बार्गेनिंग ताकत भी खत्म हो जाती है। क्या कहेंगे? देखिए, कल से जब कुछ आवाजें उठी हैं अरब ममालिक की तरफ से भी और पाकिस्तान की तरफ से भी कि ये वो मुआहिदा नहीं है जो पहले शेयर किया गया, और गालिबन बेंजामिन नेतन्याहू की वाशिंगटन आमद के बाद अम, इसमें मजीद तरमीम की गई है, जिसके ऊपर अब एतराज उठ रहे हैं। अगरचे इसमें तीन चार बहुत खुशाइन चीजें भी हैं, जैसे कि किसी फलस्तीनी को बेदखल नहीं किया जाएगा, और अगर कोई जाएगा भी उसका वापस आने का हक जो है वो फाई करेगा, जो राइट टू रिटर्न है, बड़ा अहम चीज़ है। इसी तरह इसराइल के बारे में वाज़ेह लिखा गया है कि वो एनेक्स नहीं करे, ऑक्यूपाई और एनेक्स नहीं करेगा गाज़ा को। और तीसरी चीज़ ये है कि वो जो तमाम इमदाद जो रुकी हुई है इस वक्त बॉर्डर्स के ऊपर, जिसकी वजह से हमारे फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों को भूख का सामना है, पानी की परेशानी है, दवाइयों की कमी है, वो अगर इमदाद आती है तो फिर ये नस्ल कुशी रोकने में कारआमद होगी। अब इशू जो है वो 3-4 जो जिसकी तरफ अब हाईलाइट हो रहा है, ये जो फ़लस्तीनी रियासत का क़याम है वो सिर्फ़ एक एस्पिरेशन को रिकॉग्नाइज़ किया गया, यानी उसकी जो ख़्वाहिश है या उसकी तरफ जज़्बा है उसको माना गया है। और दूसरा जो सारा इशू है कि इसकी जो सियासी तौर पे किस तरह मैनेज किया जाएगा, वो भी बहुत बड़ा एक सवाल खड़ा कर दिया गया है। चाहे वो बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से है या जिस तरीके से कहा गया कि जी वहाँ गवर्नेंस होगी। और तीसरा जिसकी तरफ हमास ने इशारा किया, आई थिंक अगर पिछले 2 इश्यूज़ के ऊपर फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के ऊपर एक वज़ाहत आ जाती, और दूसरा ये है कि वो जो गवर्नेंस के बारे में, तो गालिबन ये डील हो सकती थी। लेकिन अब हमास का अपना एक व्यू है। मैं भी समझता हूँ कि इस जो प्रपोज्ड मतन है उसमें ऐसी चीजें हैं जो नस्ल कुशी को अब मजीद आगे बढ़ने से रोक सकती हैं, जो कि खुशाइंद बात है। लेकिन हमास का चूंकि वहाँ वो ऑन द ग्राउंड मौजूद है, लेकिन हमारी नज़र में, पाकिस्तान की नज़र में जो अहम तरीन बात यह है कि वहाँ जो हमारे अब 20 लाख के करीब फ़लस्तीनी भाई-बहनें, बच्चे हैं, क्या उनकी ज़िंदगियाँ बचाने के लिए ये मुआहिदा हमें कोई मदद करता है या नहीं? तो इसकी अगर कोई मॉडिफ़ाई होता है, जो जिस तरह दूसरे अरब ममालिक ने भी कहा है, तो उस मॉडिफ़िकेशन को देखकर जो है फिर आगे बढ़ा तो जा सकता दस्तगीर साहब, हमास इसराइल की मुकम्मल इनखला, लाइक कंप्लीट इवैक्यूएशन, विड्रॉल और रहनुमाओं के कत्ल ना किए जाने की गारंटीज बैनुल अक़वामी ज़मानतें चाहती है। अब क्या अमेरिका ये ज़मानत देने के लिए तैयार हो जाएगा? और डोनाल्ड ट्रंप के 20 नुकाती मंसूबे में हमास को गैर मुसल्लह किए जाने की शिक सबसे मुतनाज़ करार दी जा रही है। हथियार फेंक देना, इक़्तिदार से अलहदा कर दिया जाना, ये तो सीधी सीधी शिकस्त है ना सर? तो इसको तो वन साइडेड गर्दाना जा रहा है। जी, ये इश्यू है ना जी, वन साइडेड है, लेकिन देखिए ये जंग नहीं थी। ये 2 जो फरीक हैं कोई आमने-सामने नहीं खड़े थे। एक फरीक तो आप कह सकते हैं एट बेस्ट एक गैर रस्मी सी एक फ़ोर्स थी, जो इसराइल की मज़ामत कर रही थी, और इसराइल के पास तो पूरा जो है वो जंग का सामान, यानी एयर फ़ोर्स मौजूद है, दूसरे उनके पास ग्राउंड इम्प्लीमेंट्स मौजूद हैं। तो लिहाज़ा वो तो एक पूरी तरह हमलावर थे। तो हमास ने भी ये बात सोचनी है कि जिस किस्म की नस्ल कुशी हमारी आंखों के सामने हुई है, क्या बाज शराइत इस किस्म की हैं कि इस नस्ल कुशी को जारी रखने का रिस्क लिया जा सकता है। लेकिन वो चूंकि ग्राउंड पर मौजूद है, तो वो इस पे बेहतर फैसला करेंगे। और ये भी इशू इसीलिए मैंने जो उसके सियासी शिकें हैं उसकी तरफ कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, क्योंकि
امپلیمنٹیشن تو ان لوگوں نے کرانی ہے، اسرائیل سے بھی اور دوسرے فریقوں سے بھی. اگر وہ جو سیاسی ایڈمنسٹریشن ہوگی جس کے ذمے پھر اس کی معاشی ترقی بھی ہے اور اوور آل ڈیولپمنٹ بھی ہے، اگر وہ اس کو بالکل ون سائیڈڈ کریں گے تو پھر یہ معاہدہ تو چند دنوں کا مہمان ہوگا. تو اگر اس کو سیریس بنانا ہے تو پھر اس میں کچھ ہمیں سنجیدہ تبدیلیوں کی طرف ضرور کوشش کرنی چاہیے، پاکستان کو بھی اور دوسرے عرب ممالک کو. مگر دستگیر صاحب، جب یہ بات اپنی تئیں درست ہے اسرائیلی بمباری کی، جیسے کم از کم 86,000 سے زائد لوگ ہلاک ہو چکے ہیں، اینڈ وی آر لوکنگ ایٹ اوور 170,000 who are badly injured. لامحدود ریلیف محسوس کیا جائے گا once the bombing stops. لیکن 20 نکاتی جو یہ منصوبہ ہے، اس میں فلسطینی عوام کے لیے بھی تقریباً کچھ بھی مثبت نہیں ہے. یہ منصوبہ فلسطینیوں کو کافی سیکیورٹی کی ضمانتیں یا خود مختار حکومت کا راستہ فراہم نہیں کر رہا. اور اگر آپ معاہدے کو ڈیٹیل میں پڑھیے تو فلسطینیوں کے لیے کوئی ضمانتیں بھی نہیں ہیں اپنے تئیں. کوئی ایک بھی ضمانت، ایک بھی گارنٹی اس میں نہیں دکھ رہی اسرائیلیوں کو جو دی گئی ہیں. So there is every indication that if at any point Israel does decide کہ یار ایک بار پھر واپس ہمیں خطرہ ہے اور ہمیں بمباری شروع کرنی ہے, it will do so. How concerning is that for us? ابھی تو حقیقت یہ ہے کہ کوشش ضرور کرنی چاہیے کہ جو گارنٹیز ہیں وہ یک طرفہ نہ ہو اور جو ایڈمنسٹریشن آئے وہ معاملات کو غیر جانبدارانہ طریقے سے لے کر چلے. لیکن پاکستان جو کہ وہاں براہ راست کوئی پارٹیسپینٹ نہیں ہے، ہماری تو جو ترجیح ہونی چاہیے وہ یہی ہے کہ یہ نسل کشی بند ہو، یہ قتل عام بند ہو اور وہاں کے رہنے والوں کو کچھ ریلیف ملے. اگر اس کے لیے ایک بہت ہی محدود ایگریمنٹ بھی کرنا پڑتا ہے جس میں 22 نکات نہ ہوں، 4 ہوں، تو وہ شاید بہتر ہوگا. لیکن ترجیح جو ہے وہ نسل کشی کو روکنا ہے، اسرائیل کو ہاتھ روکنے کا پہلی ترجیح. اب حماس کا فیصلہ ہے ایٹ واٹ کاسٹ روکنا ہے. حماس سے اب اگلے چند دن ہی دیے گئے ہیں، لیکن جب امریکی صدر یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ہمارے ساتھ شروع سے تھا سنس دا بگننگ، جس طرح پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ دعویٰ کیا، تو ہم ایز آف رائٹ ناؤ جب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ ماڈیفیکیشنز ناگزیر ہیں، سنجیدہ لینے کے لیے ماڈیفائی کرنا ہوگا، ہم یو ایس اے کو مبارکبادیں کیوں دے رہے ہیں جس منصوبے میں ہماری تجاویز شامل نہیں ہوئی بقول اسحاق ڈار صاحب؟ اس کی مبارکبادیں ہم کیوں دے رہے ہیں؟ بیکاز دس ہیز کم ایٹ اے ٹائم جب آپ دیکھ رہے ہیں ایک آل ٹائم انٹرنیشنلی آل ٹائم ہائی پریشر تھا اسرائیل کے اوپر. فلسطینی ریاست کو ریکگنائز کر رہی تھے مختلف کنٹریز، ریزولوشنز آ رہی تھی، عدالتوں کے فیصلے آ رہے تھے، عوام کی اتنی بیداری اور آگاہی ہمیں دیکھی ہے گلوبلی، عوام ایسی متحرک ہوئی ہے انٹرنیشنلی. تو جب ہم کنگریچولیٹ کر رہے ہیں، از اٹ ڈن اے بٹ پریمیچورلی؟ وزیر اعظم نے اس کی توثیق کی ہے اور میں نے اسی وجہ سے کی ہے کہ اس میں 2-3 بہت مثبت چیزیں ہیں جو آج تک فلسطینیوں کو نہیں ملی. میں نے اس کا ذکر کیا رائٹ ٹو ریٹرن، جس کے لیے 77 سال سے وہ یہ جنگ لڑ رہے ہیں اسرائیل کے خلاف، کہ انہیں رائٹ ٹو ریٹرن ہونا چاہیے. رائٹ ٹو ریٹرن کا لفظ جو ہے براہ راست پہلی دفعہ آیا. دوسرا یہ ہے کہ پھر کہوں گا کہ اسرائیل غزہ کے اوپر نہ ہی حملہ کرے گا نہ اس کو اینیکس کرے گا، یہ بھی بہت اہم چیز ہے. اور تیسری جو ہے وہ میں نے کہا کہ ان کو جو دوبارہ سے جو ایڈ رکی ہوئی ہے، ان کی جو زندگیاں ہیں وہ دوبارہ شروع ہو سکتی ہیں. پاکستان نے آلریڈی کہہ دیا ہے کہ یہ وہ معاہدہ نہیں ہے جو شیئر کیا گیا تھا. تو لہٰذا اب یوں لگ رہا ہے کہ مزید ڈپلومیسی ہوگی. پاکستان کے سامنے موقع تھا اور یہی موقع استعمال کیا وزیر اعظم نے کہ ہم اس چیز کو ویلکم کریں کہ یہ نسل کشی روکنے کا کوئی راستہ نکلا ہے، جو کہ اس سے پہلے کوئی سنجیدہ راستہ ہمارے سامنے نہیں آیا. نہیں